गुज़िश्ता दिनों मौलाना इदरीस साहब शहीद हुए जो कि बहुत जयीद आलिम थे। इसके साथ पुलिस की बनों में जो थाने पे खुदकश हुआ जिसमें 21 जवान शहीद हुए और बहुत वहाँ एक सीरियस जंग छिड़ी हुई है। और उसकी बुनियाद ये है कि अभी तक जो वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रही। हमें अफसोस इस बात के हैं कि इतना बड़े वाक़यात होते हैं, न इस असेंबली में कोई बात हुई, न किसी वफाकी हुकूमत ने इसके ऊपर कोई सीरियस कंसर्न शो किया। वहाँ हम रोज़ाना लाशें उठा रहे हैं और लाशें भी मतलब सिर्फ महीने के लिहाज से ले ले तो सैकड़ों शहादतें हो रही है, लेकिन हुकूमत वफाकी हुकूमत जो है ना वो कोई टस मस नहीं हो रही, उसको कोई एहसास नहीं हो रहा। जो नेशनल एक्शन प्लान था जिसका तमाम इस पार्लियामेंट ने फैसला किया था कि उस पर अमल दरामद हो, उस पर अभी तक वफाकी हुकूमत अमल दरामद नहीं कर रही है, बल्कि उल्टा चूंकि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो इसके साथ ऐसा रवैया रखा जा रहा है, एक बदनीयती की बुनियाद पर उसके साथ रवैया रखा जा रहा है। यानी 160 बिलियन शॉर्ट फॉल है, 160 बिलियन शॉर्ट फॉल है सिर्फ एक साल में एनएफसी में। यानी आपकी जो हमारे एनएफसी में रूटीन हमारा शेयर बनता है इसमें सारी 1.9 बिलियन 1.9 में इसको करेक्ट करता हूं 1.9 बिलियन शॉर्ट फॉल है। यानी रूटीन भी जो इसकी जो मद में जो फंड है वो नहीं दिया जा रहा, जबकि ये पार्लियामेंट ने ये कमिटमेंट की थी कि हम हर साल कम से कम 100 बिलियन जो फाटा मर्ज हुआ है उसके सिलसिले में देंगे। अभी तक वो नहीं दे रहे हैं। ये भी इस पार्लियामेंट ने कमिटमेंट की थी कि 3% हम जो तमाम सूबे और वफाक अपने एनएफसी शेयर देगा। और प्रॉब्लम ये आई कि जो फाटा को मर्ज हुआ, लेकिन फाटा मर्ज के बाद स्पीकर साहब अगर आपकी तवज्जो, क्योंकि वो जो फाटा मर्ज के बाद हुआ कि फाटा तो मर्ज कर दिया, खर्ची सूबाई हुकूमत के ऊपर आए और वफाकी हुकूमत के जिम्मे जो फंड रहते हैं वो अभी तक फंड नहीं दे रहे। जो 100 बिलियन का कमिटमेंट थी कि हर साल दी जाएंगी, जो 3% एनएफसी में शेयर था जो दी जाएगी, अभी तक वो नहीं दी रहे हैं। और जुल्म तो ये है कि जो हमारी पूरी इकॉनमी है वो इकॉनमी बेस करती है अफगानिस्तान के साथ ट्रेड पे। वो अफगानिस्तान के साथ जो हमारा ट्रेड होता है, हमारी तो इस वक्त जो पेशावर है वो तो एक छोटा मार्केट है, वो लाहौर या कराची का मुकाबला नहीं कर सकते। वहाँ जो है ना पॉसिबल नहीं है कि वहाँ कोई हमारा मेन सोर्स जो है ना वो अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया था, उसकी वजह से हमारी वहाँ मकामी इंडस्ट्रीज बंद हो रही है। इसका कोई हल निकालना चाहिए, कोई रास्ता निकालना चाहिए। अगर दुनिया की आप जो है ना सुलह कर रहे हैं, कोई मामला तय कर रहे हैं, तो अपने जो पड़ोसी है उनके साथ भी बात करें। हम बिल्कुल समझते हैं कि दहशतगर्दी के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। जो भी दहशतगर्द है, जैसे भी दहशतगर्द है, उसके खिलाफ बिला रोक टोक उसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। लेकिन जो हमारी रोटी दाल का मसला है, यानी ट्रेड तो जंगों में भी खत्म नहीं होते, बंद नहीं होती, लेकिन आप हमें देखें कि इस वक्त जो ट्रेड के मसाइल है, साथ साथ जनाब स्पीकर, जो ये हुकूमत ने जो पेट्रोलियम पे जो लेवी में इजाफा किया है, मैं आज वो स्टेटिस्टिक आपके सामने रख रहा हूं कि सिर्फ 9 महीने में इस हुकूमत ने 1.2 ट्रिलियन रुपए जो है ना अवाम से निचोड़े हैं। आपने पेट्रोल इतना महंगा कर दिया, आपके पास इंडिया उधर कितना महंगा हुआ, उधर पेट्रोल जो है ना उसमें कोई कीमत पे इजाफा नहीं हुआ। बांग्लादेश ने 16% किया, श्रीलंका ने देखा, आपके पड़ोसी ममालिक है। और जिस तरह ये पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर रहे हैं और जिस तरह आवाम को निचोड़ रहे हैं और जिस तरह आवाम जो है ना 2 वक्त की रोटी के लिए जो है ना आवाम के पास पैसा नहीं है, अपने बच्चों को तालीम देने के लिए, इलाज करने के लिए कोई सहूलत नहीं है, क्योंकि ये हुकूमत के पास वो मैंडेट नहीं है, अवाम के मैंडेट नहीं है। उसको पता है कि अवाम तो उसको वोट नहीं देने होते। ये कहते हैं कि पंजाब में बड़ी तरक्की हो रही है, पंजाब में ये हो रहा है, कौन सी तरक्की हमें पता नहीं कौन सी तरक्की हो रही है। लेकिन सिर्फ हमने देखा है कि सिर्फ पंजाब में जो किसानों का इस्तेसाल किया गया, यानी सिर्फ वीट जो है, जो किसानों से
جو استحصال کیا, جو ویٹ کے حوالے سے 2.2 ٹریلین جو گندم کے کسان ہے اس کا نقصان ہوا ہے, جو پوٹیٹو کے جو آلو کے کسان ہے وہ 80 سے 100 بلین تک اس کا نقصان ہوا ہے. اس طرح پاکستان کی تاریخ کے 50 سال میں سب سے جو 5 مین کراپس ہیں, مین کراپ 5, جس میں کپاس ہے, جس میں ویٹ ہے, جس میں میز ہے, وہ 5 جو نیگیٹو میں ہے. یہ بتائیں انہوں نے کون سا ایسا تیر مارا ہے؟ ابھی تک تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کون سا ایسا ریلیف ہے جو اس نے جو ہے نا عوام کو دیا ہے؟ یہ بتائیں کہ کون سا ایسی پالیسی ہے. بلکہ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جتنی قانون سازی ہو رہی ہے, ایک قانون ایسا بتائے جس میں عوام کے لیے کوئی سہولت, کوئی ریلیف دیا گیا ہو. کوئی پالیسی نہیں دی گئی. اور اس کے بعد جو یہ کہتے ہیں کہ ماشاءاللہ پہلی چیف منسٹر ہیں جنہوں نے 11 بلین سے جہاز خریدا, اور شاید یہ مغلوں کے اس سے متاثر ہے کیونکہ مغل بھی اس طرح شاہانہ زندگی گزارتے تھے, تو وہاں میڈم کو بھی ماشاءاللہ اتنی 11 بلین کا ایک جہاز چاہیے تھا. کسان رول رہے ہیں, کینو کے کسان, آلو کے کسان, کپاس کے کسان, اور وہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عوام کو ریلیف دے رہے ہیں. کون سا ریلیف دے رہے ہیں؟ میں اور پوچھنا چاہتا ہوں جناب اسپیکر, تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے, عمران خان اس ملک کا منتخب وزیر اعظم ہے, ہم اس کو وزیر اعظم سمجھتے ہیں. عمران خان کو اس پاکستانی قوم نے ووٹ دیا, اس کی ووٹ کو زبردستی چھینا گیا. عمران خان اس وزیر اعظم بھی رہا ہے, اس کا تو بنیادی حق ہے جیل مینول کے رولز کے مطابق کہ اس کو جو کم از کم علاج کی سہولت دی جائے. یعنی کیا مطالبہ ہم کرتے ہیں؟ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس لے کے جائے, اس کو اسپتال منتقل کیا جائے, ان کی جو ہے نا ملاقاتیں پوری جائے. یہ تو جو جیل رولز میں ہے, یہ فیملی کی وکلا کی ملاقات کروائی جائے. یہ تو ہم کوئی بڑی مطالبہ نہیں کر رہے ہیں. ہم کسی بھی صورت میں جو عمران خان کے حوالے سے یہ مطالبہ نہیں کرتے کہ اس کے ساتھ کوئی اس طرح ڈیل کی جائے جو جس طرح نواز شریف کے ساتھ کیا گیا کہ جو ہے نا ایئرپورٹ میں اس کے ساتھ جو ہے نا ساری عدالتیں فیصلے ہوئے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ قانون کے مطابق, میرٹ کے مطابق اس کو انصاف دلا جائے. لیکن اس کے باوجود جو ہے جس طرح, کیا یہ ملک, یہ آئین ہمیں ہماری شہری حقوق ہے کہ نہیں؟ پاکستان تحریک انصاف اس ملک کی سب سے بڑی پارٹی, الیکشن کمیشن کے پاس رجسٹر, اس سے نشان چھینا گیا, اس کی بنیادی حقوق باطل کی گئے ہیں. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان اور اس کی وائف بشرا بی بی اور جتنے قیدی ہیں ان کی بنیادی قانونی حقوق دی جائیں. میں ایک بات اور واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جس طرح یہ کر رہے ہیں, جس طرح یہ حکومت چلا رہے ہیں, ظلم اور جبر کے ذریعے سے جس طرح انہوں نے کنٹرول کیا ہوا ہے. پولیس میں گیا تھا, 3 دن میں نے لاہور میں گزارے, میں اپنے لوگوں کو ملا, میں جو جیل میں لوگ تھے اس کے پاس گیا. جناب اسپیکر یقین جانے پنجاب مکمل پولیس اسٹیٹ بن چکی ہے. پنجاب میں کوئی کسی کا قانونی رائٹس نہیں ہے, کوئی انسانی حقوق نہیں ہے. ایک ایس ایچ او جو ہے, ایک ایس ایچ او وہ کسی سے نہیں پوچھتا, وہ جس گھر پہ جاتا ہے چادر چار دیواری کی بے توقیری کرتا ہے, لیکن کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ ایس ایچ او سے پوچھے کیونکہ کسی کی قانونی حقوق نہیں ہے. اس لیے اگر میں صرف اس موقع پہ پیپل پارٹی جو اپنے آپ کو, ماشاءاللہ آپ بھی پیپل پارٹی کی نمائندے ہیں, اپنے آپ کو 1973 آئین کا خالق کہتے ہیں, 18 امینڈمنٹ کے خالق کہتے ہیں, بہت بڑی جمہوریت چیمپئن کہتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں ہے کہ پیپل پارٹی کیسی حکومت کے ساتھ سپورٹ میں ہے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے, جو کچھ ظلم ہو رہا ہے, اس میں پیپل پارٹی اس کے ساتھ برابر شریک ہے.